प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे वजीफे को लेकर आए हैं जिसको सुनकर आपको सच में बहुत ज़्यादा खुशी मिलने वाली है। प्यारे दोस्तों, ये वजीफ़ा इतना फजीलत और इतना बरकतों वाला है कि आप आगे वीडियो में इसकी फजीलत सुनकर सच में चौंक जाएंगे और इसे ज़रूर करना चाहेंगे। ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और असरदार है, क्योंकि इस वजीफे को जिसने भी पूरे यकीन और सच्चे दिल से किया है उसको इसका रिजल्ट 100% देखने को मिला है। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप बेरोजगार यानी कि आपके पास कोई काम नहीं है, या आप बेहद गरीब हैं और रिज्क की तंगी से परेशान हैं या दौलत की तंगी से परेशान हैं, तो आप इस वजीफे को अगर कर लेते हैं तो इस वजीफे की बरकत से दौलत खुद ब खुद आपके कदमों में आकर रुकेगी। ये बहुत ही पावरफुल अमल है और इसको करने वाला इसका असर बहुत जल्द देखता है। तो दौलत के लिए बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही बरकत वाला वजीफा है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप इस वजीफे को करने के तरीके के बारे में अच्छे से समझ लें और उसके बाद ही इस वजीफे को करें, क्योंकि इस वजीफे को करने के लिए आपको जो तरीका वीडियो में बताया गया है उसी तरीके से आपको इस वजीफे को करना है। इंशाल्लाह आपको इसका रिजल्ट 100% देखने को मिलेगा। तो इस वजीफे का करने का तरीका आपको वीडियो के आखिर में बताया गया है, तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखना, तभी आपके ये वजीफा ठीक से समझ में आएगा। इस वजीफे में एक छोटी सी भी गलती की गुंजाइश नहीं है। अगर आपने इस वजीफे में एक भी गलती कर दी तो इस वजीफे को करने का कोई फायदा नहीं निकलेगा। तो आप इसका तरीका ध्यान से समझ लेना, उसके बाद ही इस वजीफे को करना। ये कोई आम अमल या कोई आम वजीफा नहीं है। प्यारे दोस्तों, अगर 8 दिन तक इस वजीफे को कर लेते हैं तो ये वजीफा आपको 7 दिन में अमीर, 7 दिन में लखपति और करोड़पति बनाकर छोड़ेगा। प्यारे दोस्तों, इस वजीफे की खासियत ये है कि अगर कोई फकीर भी इस वजीफे को करता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत 7 दिन के अंदर अंदर उस शख्स को फकीर से अमीर गनी कर देता है। आप इस बात से ही इस वजीफे की ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप इस वजीफे को पूरी जिंदगी में सिर्फ एक बार कर लें, ये वजीफा दुनिया की हर दौलत आपके कदमों में लाकर रख देगा। अगर आप सिर्फ एक बार इस वजीफे को कर लेते हैं तो आप पूरी जिंदगी कभी गरीब नहीं होंगे इंशाअल्लाह। तो अगर आप भी दौलत की तमन्ना रखते हैं या अमीर होना चाहते हैं तो आप इस वजीफे को अच्छे से सीख लें, इस वजीफे के तरीके को अच्छे से समझ लें और उसके बाद ही इस वजीफे को करें। इंशाअल्लाह आपके पास इतनी दौलत आ जाएगी कि आपने सोचा भी नहीं होगा। चलिए प्यारे दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं उस वजीफे की तरफ जिसको बुजुर्गों ने दरियाए दौलत के नाम से भी बताया है, यानी कि इस वजीफे को करने वाले शख्स के कदमों में दौलत का दरिया रख दिया जाता है। तो प्यारे दोस्तों, वजीफा बहुत ही ज्यादा प्यारा और असरदार है। तो अब हम पहले इस वजीफे के तरीके के बारे में अच्छे से आपको बता देते हैं, आप ध्यान से इसका तरीका समझ लीजिए। तो प्यारे दोस्तों, आपको ये वजीफा कब और कैसे करना है वो देखिए। दोस्तों, आपको इस वजीफे को सिर्फ इतवार के दिन ही करना है, यानी कि ये वजीफा आपको सिर्फ संडे के दिन ही करना है। अब आपको इतवार के दिन इस वजीफे को किस वक्त पर करना है वो भी जान लेते हैं। देखिए, जब आप इतवार के दिन जोहर की नमाज को मुकम्मल अदा कर लें और मुसल्ले पर बैठे बैठे ही इस वजीफे को वुजू की हालत में ही करना है। अगर आपका वुजू टूट गया है तो आप फौरन वुजू बना लें और उसके बाद ही इस वजीफे को करें। तो सबसे पहले आपको कम से कम 3 मरतबा दुरूद शरीफ को पढ़ना है, और जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो उसे अच्छे से पढ़ लीजिए। और उसके बाद आपको 3 मरतबा आपकी स्क्रीन पर जो ये जलाली आयत नजर आ रही है आपको इसे 3 मरतबा पढ़ना है। आइए हम आपको पढ़कर सुना देते हैं। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। इस तरीके से आपको जो स्क्रीन पर दुआ दिखाई दे रही है हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी में लगा दी है, जिससे आपको समझ में आ जाए और आसानी हो समझने में। तो प्यारे दोस्तों, इस दुआ को आपको सिर्फ 3 मरतबा अच्छे से पढ़ लेना है और जैसे हमने आपको बताया है, और उसके बाद आपको
پھر سے 3 مرتبہ درود شریف کو پڑھ لینا ہے۔ جب آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو یہ ایک آیت جو آپ کی اسکرین پر شو ہو رہی ہے، آپ کو اسے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس طریقے سے آپ کو یہ آیت 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ اس آیت کو مکمل اچھے سے 11 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر آپ کو 3 مرتبہ درود شریف کو پڑھنا ہے۔ تو آپ پھر سے 3 مرتبہ درود شریف کو پڑھ لیجئے، اور اس کے بعد آپ کی اسکرین پر جو آیت شو ہو رہی ہے، آپ کو اس آیت کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس طریقے سے آپ کو پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ جس طریقے سے ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے، تو اس طریقے سے آپ کو یہ آیت 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کو پھر سے 3 مرتبہ درود شریف کو پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینے کے بعد اب جو آپ کی اسکرین پر 4 نمبر کی آیت شو ہو رہی ہے، آپ کو اسے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بار ہم آپ کو پھر سے پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس طریقے سے آپ کو اس آیت کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو جب آپ اس آیت کو 11 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو پھر سے 3 مرتبہ درود شریف کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کی اسکرین پر جو 5ویں آیت شو ہو رہی ہے، آپ کو اسے 21 مرتبہ اچھے سے پڑھنا ہے۔ ایک بار ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ تو اس طریقے سے آپ کو یہ آیت 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ اچھے طریقے سے 21 مرتبہ اس آیت کو پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر سے آپ کو 3 مرتبہ درود شریف کو پڑھنا ہے۔ بس آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ تو پیارے دوستو، جب آپ اس وظیفے کو کر لیں گے تو آپ اس وظیفے کا کرشمہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اس وظیفے کو کہ کس طریقے سے 7 دنوں کے اندر اندر آپ کے پاس کروڑوں روپے کی دولت آ جاتی ہے، کیسے اللہ آپ کے قدموں میں کروڑوں روپے کی دولت کو لا کر رکھ دیتا ہے۔ اگر آپ فقیر بھی ہیں نا، اور اگر آپ نے اس وظیفے کو اتوار کے دن صحیح طریقے سے کر لیا تو آپ خود اپنی آنکھوں سے اس وظیفے کا کرشمہ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے 7 دنوں کے اندر اندر آپ کروڑ پتی، امیر اور غنی ہوتے ہوئے نظر آؤ گے۔ پیارے دوستو، یہ وظیفہ بہت ہی زیادہ پاورفل اور اثردار ہے، اور یہ دولت کے لیے بہت ہی زیادہ مجرب وظیفہ ہے۔ پیارے دوستو، یہ وظیفہ بہت ہی زیادہ پاورفل اور اثردار ہے، اس لیے ہم آپ کو بتا دیں کہ اگر آپ کو اس کو سمجھنے میں تھوڑا بھی کنفیوژن ہے تو ہم نے آپ کی اسکرین پر ایک چارٹ بنا دیا ہے، آپ اس سے اس وظیفے کو سمجھ لیجئے۔ یعنی کہ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد 3 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد 11 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد 3 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد 11 مرتبہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اس کے بعد 3 مرتبہ آخر میں درود شریف۔ بس آپ کا وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ وظیفہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر اب بھی نہ آیا ہو تو آپ کمنٹ کر کے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ یا اللہ، جتنے بھی لوگ اس عمل کو کریں، میرے مولا تو انہیں کامیابی عطا فرما اور انہیں غنی کر دے، اور جتنے لوگ بھی ثواب کی نیت سے اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے پاس بھیجیں، انہیں اس کا اجر عطا فرما۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، ہمارا کام تھا اس ویڈیو کو آپ تک پہنچانا۔ اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ثواب کے حقدار بنیں اور دینی کام میں حصہ لیں، اور ایسی ہی ویڈیوز روزانہ دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ آپ کے والدین کو خوش رکھے۔ آمین اللہم آمین۔